यसु नासरी के खूबसूरत और मीठे नाम में आप सबकी सलामती चाहते हैं। मैं शगुफ्ता नसरीन बुनियादी कैथोलिक मसीही तालीम की मेज़बान आपकी खिदमत में मैं हाज़िर हूँ। नाजरीन, आज हम मुकाशफा की किताब के बाब नंबर 5 और उसकी आयत नंबर 8 से तशरीह और तफसीर शुरू करेंगे। और इस तशरीह और तफसीर की बेमदद और रहनुमाई फ़राहम करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं मुबशर अंजील साबर सैमुअल साहब। बाबू जी, मैं प्रोग्राम में खुश आमदीद कहती हूँ। शुक्रिया। नाज़रीन, जैसे आप जानते हैं कि मुकाशफा की तशरीह और तफसीर हम सीख रहे हैं। इससे पहले कि हम इसको शुरू करें, मैं बताना चाहता हूं कि बाइबल को समझने के लिए, बाइबल को समझाने के लिए 3 सवालात का क्लियर होना या उस पर अबूर होना ये बहुत ज़रूरी है। और उसमें पहला है कि जो भी हम बाइबल मुक़द्दस की किताब पढ़ रहे हैं, बाब पढ़ रहे हैं या आयत पढ़ रहे हैं, हमें बिल्कुल वाज़िया होना चाहिए कि अब ये जो किताब पढ़ी जा रही है, जो बात की जा रही है, जो बात बताई जा रही है, वो कौन शख्स है जिसके सबब से ये बात हो रही है। क्योंकि ये सारा खुदा का पाक कलाम है, खुदा का इल्हाम है, लेकिन इंसानों के सबब से हम तक पहुंचा है। तो हमें पता होना चाहिए कि बात कहने वाला कौन है, शख्सी तौर पर वो पर्सन कौन है। दूसरी बात कि जो बात कही जा रही है उसके सामने शख्स जो हैं, सुनने वाले, वो कौन हैं, वो कौन हैं, उनके ख़यालात क्या हैं, नज़रियात क्या हैं, सकाफ़त क्या है, कल्चर क्या है, उनका सोच क्या है, उनका रहन सहन क्या है। और तीसरा सवाल कि जो बात की जा रही है आखिर क्यों की जा रही है, वजह क्या है। या तो किसी की खूबी बयान की जा रही है उसकी खूबियों की बना से, और या कोई खामी जो है उसकी निशानदही की जा रही है। तो ज़रूर इस तरह के जो पहलू हैं उन पर अबूर होना, उसको समझना, उसका इल्म होना ज़रूर है। अगर ये तीनों सवालात जो हैं वो हमारे जहन में क्लियर हैं तो हम खुदा के पाक कलाम को बड़े अच्छे तरीके से समझ सकते हैं, उसको हम फलदार बना सकते हैं। तो आए आज हम जो हैं वो मुकाशफा की किताब उसका 5वां बाब 8वीं आयत से ये सिलसिला तशरीह और तफसीर का जो है वो शुरू करेंगे। मैडम जी, हम सब के लिए 8वीं आयत पढ़ेंगे। और जब उसने तुमार ले लिया तो वो 4 जानदार और 24 बुजुर्ग बर्रे के आगे गिर पड़े, और हर एक के पास एक एक बरबत और खुशबू से भरे हुए सोने के प्याले थे। ये मुकद्दसों की दुआएं हैं। जब उसने तुमार ले लिया तो वो 4 जानदार और 24 बुजुर्ग आगे गिर पड़े। जब उसने खुदा के हजूर से भेदों का इल्म ले लिया, जब खुदा के बर्रे ने भेद ले लिए तो सारी कायनात, 4 जानदार, सारी कायनात, 24 बुजुर्ग यानी इसराइल कौम और नया इसराइल यानी मसीही उम्मत। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अहले खुदा की जमात जो है वो बर्रे के आगे गिर पड़े, वो बर्रे के आगे गिरते हैं। इससे मालूम होता है कि वो बर्रे के आगे गिरते हैं और सिजदा करते हैं, इसलिए कि बर्रा जो है वो ख़ुद खुदा है और खुदा की ज़ात को ही सिजदा वाजिब है। तो इसलिए नया इसराइल, पुराना इसराइल यानी 12 कबीले और 12 रसूल यानी मसीही उम्मत और पूरी कायनात में नस्ल इंसानी जो है वो बर्रे के हजूर गिरते हैं और बर्रे के हजूर जो हैं वो सिजदा करते हैं। हर एक के पास एक बरबत है, बरबत जो कि गीत, खुशी, शादमानी का सिंबल है, कि गीत गाते हैं, ऊंची आवाज़ से पुकारते हैं। और लुबान से भरे हुए सोने के प्याले, ये लुबान से भरे हुए सोने के प्याले ये इस ज़मीन पर रहने वाले मुकद्दसों की दुआएं हैं। मुकद्दसों की दुआएं जो हैं वो उसमें रखी हुई हैं, और लुबान का धुआं जो है वो आसमान की तरफ बुलंद होता है, आसमान की तरफ जाता है, यानी मुकद्दसों की दुआएं जो हैं वो खुदा तक पहुंचती हैं। और इसलिए हम कहते हैं कि हमारी दुआएं जब मुकद्दसीन की दुआओं से मिलती हैं तो ज़्यादा मोतबर हो जाती हैं और वो खुदा की हजूरी में पहुंचती हैं, और खुदा उसका फल जो है वो हम तक पहुंचाता है। हम देखते हैं कि गिरजाघर में भी लुबान चढ़ाया जाता है। तो गिरजाघर में जो लुबान चढ़ाया जाता है उसका भी यही मतलब है कि हम मोमिनीन की दुआएं, मुकद्दसीन की दुआएं ये मिलकर खुदा की हजूरी में चढ़ाई जाती हैं और वो कबूल होती हैं, और उसका फल जो है वो मोमिनीन को हासिल होता है। तो बरबत खुशी की अलामत है, गीत गाने की अलामत है, और
लुबान से भरे हुए सोने के प्याले, ये मुक़द्दसीन की दुआएं हैं जो खुदा के हजूर पेश की जाती हैं। और उन्होंने एक नया गीत गाकर कहा कि तू ही इस लायक है कि इस तुमार को ले और इसकी मोहरें तोड़े, क्योंकि तू ज़बा किया गया है और अपने खून के ज़रिए से हर कबीले, हर ज़ुबान, हर उम्मत और हर कौम में से खुदा के लिए ख़रीदा है। उन्होंने एक नया गीत गाकर कहा, यानी नजात का गीत। नए गीत का ज़िक्र जो है हम मज़ामीन में और इशाया नबी की किताब में भी देखते हैं। अगर आप देखना चाहें तो मैडम जी हम सब के लिए हवाला निकालेंगे। ज़बूर नंबर 33 उसकी तीसरी आयत। उसके लिए एक नया गीत गाओ, बुलंद आवाज़ से अच्छी तरह बजाओ। हम और भी देख सकते हैं नए गीत के हवाले से। ज़बूर नंबर 40 उसकी चौथी आयत। उसने एक नया गीत मेरे मुंह में डाला, हमारे खुदा के लिए एक तराना हम्द। ज़बूर नंबर 98 उसकी पहली आयत। खुदावन के लिए एक नया गीत गाओ, क्योंकि उसने ताज्जुब अंगेज़ काम दिखाए हैं। उसके दस्ते रास्त ने और उसके कदूस बाजू ने उसे फ़तह बख्शी है। हाँ, मज़ामीर में हम एक और भी हवाला देख सकते हैं, बहुत से हैं लेकिन हम एक और देखेंगे। ज़बूर नंबर 149 उसकी पहली आयत। खुदावन के लिए एक नया गीत गाओ, मुक़द्दसों की जमायत में उसकी हम्द गूंज उठे। तो इस तरह से हम ज़बूर में देखा नए गीत के बारे में। अगर हम देखना चाहें तो इशाया नबी की किताब जो है उसमें भी नए गीत के बारे में बताया गया है। इशाया नबी का सहीफ़ा उसका 42वां बाब उसकी 10वीं आयत। खुदावन के लिए नया गीत गाओ, ज़मीन की इंतहा से उसकी हम्द करो, ऐ समुंदर और तुम सब जो उसमें हो, ऐ जज़ायर और तुम जो उनमें बसते हो। तो हम देखते हैं उन्होंने नया गीत यानी बर्रे की नजात बख्श काम का गीत गाकर कहा, जैसे खुदा की तारीफ़ में गीत गाते हैं उसी तरह बर्रे की हम्द के भी गीत गाते हैं, क्योंकि बर्रा खुदा है। ये है वो नया गीत कि तू ही इस लायक है कि इस तुमार को ले और इसकी मोहरें तोड़े, क्योंकि तू ज़बा किया गया है और अपने खून के ज़रिए से तूने हर कबीले, हर ज़ुबान, हर उम्मत और हर कौम में से खुदा के लिए ख़रीदा है और उनको हमारे खुदा के वास्ते बादशाही और काहिन बनाया है। और वो ज़मीन पर बादशाही करेंगे कि कायनात में से तू ही खुदा के भेदों को ज़ाहिर कर सकता है। तेरे पास ही खुदा का इख्तियार है और ये भेद और खुदा का इल्म रखने वाला सिर्फ़ और सिर्फ तू ही है। इसलिए नजात बख्श भेद बताने के लायक सिर्फ तू है, क्योंकि तू ज़बा किया हुआ और कुर्बान हुआ है। खून के ज़रिए, अपनी कुर्बानी के ज़रिए तूने आदमियों को ख़रीदा। अपनी जान देकर तूने ना सिर्फ यहूदियों को बल्कि हर कबीले, हर कौम, हर ज़ुबान, हर उम्मत को ख़रीद लिया है। मतलब कि ये तेरी नजात आलमगीर नजात है और उस ज़बा किए गए बर्रे ने इंसानों को जो सब कौमों में से हैं ले लिया और सबका नजात दहिंदा हुआ और सब जे गीत गाते हैं तेरी कुदरत के, तेरी नजात के। जी, आयत नंबर 10। और उन्हें हमारे खुदा के वास्ते बादशाही और काहिन बना दिया है और वो ज़मीन पर बादशाही करेंगे। और उन्हें बादशाही बना दिया, खुदा की बादशाही की मिरास अता कर दी और तूने उनको शाही कहानत का रुतबा अता कर दिया। खुद खुदा के साथ पैवस्त होने वाले और औरों को खुदा के साथ पैवस्त करने वाले, और वो ज़मीन पर रूहानी बादशाही करेंगे। रूहानी तौर पर वो खुदा के लिए काम करेंगे। जो गैर कौमों में से लिए गए वो नजात के इंतज़ाम में रूहानी हुकूमत करेंगे। रूहानी तौर पर इस दुनिया में खुदा की बादशाही को कायम करने का वसीला बनेंगे, बिलखसूस जो उस वक्त काम कर रहे हैं और बिलअमूम जो रोज़े महशर क़यामत तक इस दुनिया में खुदा के लिए, खुदा की बादशाही के लिए काम करते हैं। ये सब के लिए खुशखबरी दी गई है। आयत नंबर 11।
پھر میں نے نگاہ کی اور تخت اور ان جانداروں اور بزرگوں کے گردا گرد بہت سے فرشتوں کی آواز سنی جن کا شمار لاکھوں لاکھ اور ہزاروں ہزار تھا۔ پھر میں نے نگاہ کی، پھر میں کیا دیکھتا ہوں کہ تخت اور ان 4 جانداروں اور بزرگوں کے گردا گرد، یعنی 4 جاندار پوری کائنات اور بزرگ 24 بزرگ، یعنی پرانا اسرائیل اور نیا اسرائیل، یعنی خدا کی پوری امت جو ہے، ان کے درمیان میں نے فرشتوں کی آواز سنی، لاکھوں لاکھ فرشتے۔ اگر ہم دیکھنا چاہیں کہ مصنف جو ہے وہ مسیحوں کو اعزار ثانی اور دکھوں میں ان کا حوصلہ بلند کرتا ہے، ان کو قوت دیتا ہے، ان کو تقویت بخشتا ہے کہ دیکھو مسیحوں نہ ڈرو، کیونکہ دیکھو جو ہمارا بچانے والا ہے وہ لاکھوں لاکھ فرشتے رکھتا ہے، وہ لاکھوں لاکھ فرشتوں کا مالک ہے، وہ قدرت والا ہے، وہ اختیار والا ہے، اور وہ کسی بھی طرح سے ہماری حفاظت کر سکتا ہے، وہ ہمیں بچا سکتا ہے۔ تو اس لیے اگر ہم لاکھوں لاکھ فرشتوں کا حوالہ دیکھنا چاہیں تو ہم دیکھ سکتے ہیں دانیل نبی کی کتاب، اس کا 7واں باب، اس کی 10ویں آیت۔ اس کے حضور سے ایک آتشی ندی نکل کر بہہ رہی تھی، ہزاراں ہزار اس کے خدمت گزار تھے اور لاکھوں لاکھ اس کے حضور میں کھڑے تھے۔ تب ارباب عدالت بیٹھ گئے اور کتابیں کھولی گئیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند خدا جو ہے جی، یہاں پر یسوع مسیح جو ہے اس کو خداوند خدا کے طور پر پیش کیا گیا ہے۔ ہم پرانے عہد میں دیکھتے ہیں کہ کون ہے جو خدا کے حضور میں کھڑا ہو سکے، اور خداوند خدا لشکروں کا خدا، فرشتوں کا خدا ہے، اور وہی خدا جو ہے وہ یسوع مسیح ہے، اور مصنف یہاں یسوع مسیح کو جو ہے وہ پوری قدرت کے ساتھ پیش کرتا ہے تاکہ پہلی صدی میں دومی شیان کے دور میں جو مسیحی لوگ جو ہیں وہ دکھ اٹھا رہے ہیں ان کو تسلی دی جائے۔ اور ہم دیکھتے ہیں بالخصوص ان کو تسلی دی جا رہی ہے، اور بالعموم پوری مسیحی امت کو قیامت تک تسلی دی جا رہی ہے کہ فکر نہ کرو، تاریکی کتنی بھی کیوں نہ چھا جائے، بدی کی قوتیں کتنی ہی طاقتور اور قوت والی کیوں نہ ہو جائیں، لیکن وہ خداوند خدا سے اور تمہارے نجات دہندہ سے زیادہ نہیں ہیں، کیونکہ وہی پوری قدرت کا مالک ہے، اور وہی چشمہ ہے، اور وہ ان تمام تاریکی قوتوں کو پسپا کر دے گا۔ اس لیے تم ایمان میں مضبوط رہو اور اس ایمان کے سائے تلے بڑھتے چلے جاؤ۔ آیت نمبر 12، اور یہ بڑی آواز سے کہتے تھے کہ برا جو ذبح کیا گیا ہے وہ اس لائق ہے کہ قدرت اور دولت اور حکمت اور قوت اور عزت اور تمجید اور حمد پائے۔ اور یہ بڑی آواز سے کہتے تھے، یعنی سب فرشتے خدا اور برے کی تعریف بلند آواز سے کرتے تھے۔ برا جو ذبح کیا گیا ہے وہ اس لائق ہے کہ قدرت اور دولت اور حکمت اور قوت اور عزت اور تمجید اور حمد پائے۔ یہ کامل تعریف ہے۔ یہاں ہم اگر دیکھیں تو 7 بنیادی سچائیاں ہیں، صفات ہیں جن کو فرشتے گا رہے ہیں۔ تو 7 کا عدد ہم نے دیکھا کہ کاملیت کا عدد ہے، اور یہ 7 صفات جو ہیں وہ خدا میں کامل ہیں، مکمل ہیں، عین ہیں۔ اور یہ کون سی 7 ہیں؟ ہم اس پر ذرا غور کرتے ہیں کہ وہ کامل تعریف پائے، اتنی تعریف پائے جتنی خدا کے لیے چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ برا جو ہے وہ خدا ہے اور وہ کامل مکمل تعریف کے لائق ہے۔ اس لیے 7 صفات جو ہیں وہ ہم یہاں پر دیکھتے ہیں۔ پہلی ہے کہ وہ قدرت والا ہے، دوسری ہے وہ غنی ہے، تیسری ہے وہ حکمت والا ہے، وہ قوت والا ہے، وہ عزت والا ہے، وہ تمجید والا ہے، اور وہ حمد والا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ برا خدا ہے اور خدا والی قدرت رکھتا ہے، سچائیاں رکھتا ہے، اور مکمل طور پر اس کے حضور میں یہ تعریف کی جائے اور اس کے سامنے سرنگو ہو کر اسے خدا قبول کیا جائے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ پہلی صدی میں ہی رسولی دور میں بھی یسوع مسیح کو جو ہے وہ خدا مانا جاتا تھا، مانا جاتا ہے، اور وہ سچا خدا ہے۔ 13ویں آیت، اور میں نے ہر ایک مخلوق کو جو آسمان پر اور زمین پر اور زمین کے نیچے اور سمندر پر ہے اور جو کچھ ان میں ہے یہ کہتے سنا کہ تخت نشین کی اور برے کی برکت اور عزت اور تمجید اور قوت ابدالآباد تک رہے۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں
میں نے ہر ایک مخلوق کو جو آسمان پر، زمین پر اور زمین کے نیچے، تو میں نے آپ کو بتایا تھا ایک پہلے باب میں بھی تشریح کرتے ہوئے کہ پرانے زمانے میں 3 طرح سے بھی کائنات کو تقسیم کیا جاتا تھا، یعنی آسمان پر اور زمین پر اور زمین کے نیچے. یہ ایک طرح کی تقسیم ہے اور 3 حصوں میں تقسیم کیا جاتا تھا پوری کائنات کو. دوسری تقسیم ہے آسمان، زمین اور پانی اور پھر پتال. تو اس لیے ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ لکھا ہے آسمان پر یعنی خدا کے حضور، برہ کی تعریف کا گیت، اس کی شادمانی، اور پھر اس زمین پر اور پھر زمین کے نیچے یعنی سمندر کی تری کی بات کی گئی ہے. تو اس لیے اگر ہم یہ حوالہ دیکھنا چاہیں تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے سمندر میں مچھلیاں جو ہیں ان کے سبب تعریف ہو رہی ہے. تو ہم دیکھ سکتے ہیں ایوب نبی کی کتاب اس کا 12واں باب اس کی 8ویں آیت. اور سمندر کی مچھلیوں سے تو وہ تجھ سے بھی بیان کریں گی. تو پھر ہم دیکھ سکتے ہیں مزامیر 69 69 اس کی 35ویں آیت. تو اس میں بھی ہم دیکھیں گے کہ کائنات جو ہے وہ کس طرح سے خدا کی شکر گزاری کرتی ہے، تعریف کرتی ہے. ہاں جی. آسمان اور زمین اس کی ستائش کریں اور سمندر بھی اور جو کچھ اس میں چلتا پھرتا ہے. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ساری کائنات یہ کہتے سنا کہ تخت نشین اور برے کی برکت اور عزت اور تمجید، قوت ابدالآباد تک رہے. تخت نشین یعنی خدا اور برے کی ہر وقت تعریف ہوتی رہے، دونوں کی خدا والی تعریف ہوتی رہے ہمیشہ سے ہمیشہ تک. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ پاک تثلیث کے 2 رکن جو ہیں وہ واضح طور پر ہمیں دکھائے جا رہے ہیں، یعنی خدا باپ اس کی ہمیشہ سے تمجید ہوتے رہے اور خدا بیٹا اس کی بھی ہمیشہ سے ہمیشہ تک تمجید ہوتی رہے اور اس کی گواہی دی جا رہی ہے. ہاں جی. آخری آیت. اور چاروں جانداروں نے کہا آمین اور بزرگوں نے گر کر سجدہ کیا. چاروں جانداروں نے کہا آمین یعنی ساری کائنات نے کہا آمین. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ بزرگوں نے اسے سجدہ کیا ہے. ساری کائنات اور بزرگ یعنی پرانا اسرائیل اور مسیحی امت نیا اسرائیل یعنی خدا کی قوم، خدا کی امت، خدا کے لوگ، سب نے گر کر اسے سجدہ کیا یعنی اسے اپنا خدا مانا اور کہا کہ آمین یعنی ایسا ہی ہے. یسوع مسیح برہ جو ہے وہ خدا ہے، وہ کامل خدا ہے اور ایسا ہی ہے اور ایسا ہی ہو. اور وہ اپنے طور پر جو ہیں اس الہی سچائی کی گواہی دیتے ہیں. اور کل مخلوقات نے کہا یعنی ساری کائنات نے کہا کہ ایسا ہی ہو اور ایسا ہی ہے. یہ سچ ہے اور برحق ہے کہ تخت نشین اور برہ دونوں قدرت والے، دونوں دولت والے، حمد و تعریف والے اور دونوں کلیسیاؤں کے خدا کے ساتھ، یعنی دونوں کلیسیائیں میں نے آپ کو بتایا پرانا عہد یعنی اسرائیل قوم اور نیا اسرائیل یعنی مسیحی امت. تو دونوں پوستہ لوگوں نے گر کر سجدہ کیا اور دونوں نے خدا کی الہی عزت جو ہے اس کو الہی عزت دی اور الہی عزت اور تعظیم کو قبول کیا کہ وہ اس لائق ہے. تو اس لیے آئے میرے عزیزو، آج ہم نے دیکھا ہے باب نمبر 5 اور اس کے بعد جو ہیں وہ ہم یہ جو تمہار 7 مہروں والا ہے ہم اگلے باب میں دیکھیں گے کہ برہ جو ہے وہ کیسے مہریں کھولتا ہے اور پھر جب مہریں کھولی جاتی ہیں تو اس کے اندر کیا کیا جو ہیں وہ آفات آتی ہیں اور کیا کیا اس کا نتیجہ نکلتا ہے. شکریہ. جی ناظرین، ہمیں امید ہے کہ آج کے کلام کے حوالے سے آپ کو بہت برکت ملی ہوگی. آج ہم نے مکاشفہ کی کتاب باب نمبر 5 کی آیت نمبر 8 سے 14 تک کی تشریح و تفسیر آپ کے سامنے بیان کی ہے. ہماری دعا ہے کہ خدا ہم سب کو زیادہ سے زیادہ پاک کلام پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان روزوں کے ایام میں زیادہ سے زیادہ روزے اور ریاضت کی بھی توفیق عطا فرمائے. اور اب آخر میں ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، پروگرام کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے، یہی سوچ کر کہ انجیل کو پھیلانا یہ کام ہمارا ہے. آمین.